अच्छा, तो मवाद के लिए मजमूई तरीक़ाकार ये है। 2 साल पहले हमें मवाद की हिकमत अमली बनाने में शायद 4 दिन लग जाते थे। जब चीट जीपीटी आया तो ये मुद्दत 2 दिन रह गई, और जब चीट जीपीटी वाकई इंटरनेट पर जाकर बराह रास्त तलाश करने के काबिल हुआ तो ये वक्त तकरीबन 1.5 घंटे तक आ गया। तो अगली वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि ये कैसे कस्टम जीपीटी कैसे काम करता है, और जाहिर है हम हमेशा जीपीटी को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए अपडेट करते रहते हैं। तो अब मैं आपको जो तरीक़ाकार दिखाने जा रहा हूँ वो यही है कि अगरचे हम कस्टम जीपीटी इस्तेमाल कर रहे हैं, हम बिल्कुल वही तरीक़ाकार अपनाते हैं। इसलिए अब के लिए ये समझना ज़रूरी है कि ये तरीक़ाकार कैसा नज़र आता है और फिर ये कैसे ज़ाहिर होता है इसी कस्टम जीपीटी में। तो ये यहाँ एक एलईडी लाइटिंग कंपनी की मिसाल है। तो ये जाहिर है कि मवाद की हिकमत अमली है, तो इस कारोबार की हर प्रोडक्ट और सर्विस के लिए एक मवाद की हिकमत अमली दरकार है, और इसीलिए कलीदी अल्फाज की तहकीक भी ज़रूरी है। तो बुनियादी तौर पर हमारे पास ड्राफ्ट 1 कॉपी कहा जाता है। कोर्स के शुरू में याद होगा, अल्लाह का शुक्र है, मुस्बत और मनफी। तो ये उन कलीदी अल्फाज की फहरिस्त है जो दुरुस्त ट्रैफिक लाएंगे, और मनफी अल्फाज की फहरिस्त भी है जो हम 100% इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसके बाद हमारे पास मुस्बत डेटा है, माजरत मुस्बत कलीदी अल्फाज हैं जिनके साथ डेटा भी मौजूद है। फिर हमने सवालात की निशानदेही की है, और हकीकत में उन सवालात को कीवर्ड स्ट्रेटजी टूल में डाला है ताकि हमें असल जवाबात मिल सकें कि कितने लोग उनको तलाश कर रहे हैं। इसका मतलब है कि हम बिल्कुल पहचान सकते हैं कि हमारे सोशल मीडिया वगैरह के लिए सबसे ज़्यादा मकबूल सवालात कौन से हैं। ये हमें एक नुक्ता आगाज़ फराहम करता है। तो ये मवाद है, माजरत, ये इसका असल कलीदी अल्फाज की तहकीक वाला हिस्सा है। लेकिन अब जो भी प्रोडक्ट और सर्विस पेश कर रहे हैं, इसके लिए भी आपको एक मवाद की दस्तावेज़ की ज़रूरत होती है। तो ये वो मवाद की दस्तावेज़ है जो कुछ इस तरह नज़र आएगी, और अगर हम इस पर क्लिक करें, जो कि फ्लड लाइट हेलोजन बल्ब है। अब मैं इसे काफ़ी बड़ा कर रहा हूं ताकि आप इसे अच्छी तरह देख सकें, और हम इसे थोड़ा सा फैला देते हैं। तो ये है कि तरीक़ाकार कैसे काम करता है। बुनियादी तौर पर हम फ्लड लाइट हेलोजन बल्ब के कलीदी लफ्ज़ को हदफ बना रहे हैं, और हमें मालूम है कि ये कलीदी अल्फाज असल इस्तिलाह फ्लड लाइट हेलोजन बल्ब के साथ मुंसलिक हैं। तो अगर हम फ्लड लाइट हेलोजन बल्ब को हदफ बना रहे हैं, तो हमें उन कलीदी अल्फाज को भी हदफ बनाना होगा क्योंकि ये इससे वाबस्ता है। अच्छा, तो हम ये सिर्फ अंदाजे से नहीं कर रहे, हमें ये मालूम है कि ये कलीदी अल्फाज तरीक़ाकार के मुताबिक है और हमारी इब्तिदाई तलाश से मुंसलिक है। इसकी वजह यह है कि अब दूसरे टैब पर जाते हैं, और बुनियादी तौर पर हमारे पास मीटा डिस्क्रिप्शन, उन्वानात और उन तमाम कलीदी अल्फाज की URL मौजूद हैं जो सर्च इंजन के नताइज वाले सफ़े पर आते हैं। इसका वाज़ेह मतलब है कि इन लोगों ने पहले ही एल्गोरिथम को दुरुस्त कर लिया है, वो पहले ही तलाश के ऊपर है। अच्छा, तो बुनियादी तौर पर हमने क्या किया है कि कॉलम बी में हमने इस डेटा का तज्ज़िया किया है ताकि देख सकें कि कौन से कलीदी अल्फाज वाकई उन तमाम URL में मुसलसल आ रहे हैं। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि अगर हो सके तो ऊपर के तकरीबन 50 कलीदी अल्फाज तलाश करें, और यही हम अब कर रहे हैं। इस मरहले पर हम कलीदी अल्फाज तलाश कर रहे हैं, और आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसमें काफ़ी वक्त क्यों लग सकता है। हमने क्या किया है कि कॉलम बी से वो कलीदी अल्फाज लेकर यहाँ रख दिए हैं, और इसी तरह हमें पता चलता है कि ये कलीदी अल्फाज आपस में मुंसलिक हैं। ये जिक्र करना भी ज़रूरी है कि ये कलीदी अल्फाज भी एक साथ ग्रुप किए गए हैं। तो अगर आप यहाँ देखें, ये वाले यहाँ हैं, ये दरअसल गूगल की नज़र में एक ही ग्रुप में आते हैं,
یعنی ان کا مطلب ایک ہی ہے، جیسے ہوٹل لندن، لندن ہوٹل۔ اسی طرح یہاں بھی یہ والے کلیدی الفاظ ایک ساتھ گروپ کیے گئے ہیں، ان میں لفظ سیکیورٹی آتا ہے تو پھر سے لندن ہوٹل، ہوٹل لندن۔ یہ ایک ہی بات ہے اور ظاہر ہے کہ یہ ایک الگ کلیدی لفظ ہے، وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ ڈیٹا ہمارے لیے واقعی بہت اہم ہے، لیکن ہمارے سوالات بھی اتنے ہی اہم ہیں۔ تو معاف کیجیے گا، اگر ہم سوالات کو دیکھیں تو اب دیکھیں گے کہ ہمارے پاس ایک ہی سوال کئی بار آیا ہے اور ان کے ساتھ کلیدی الفاظ بھی ہیں۔ میں اس سوال کو منتخب کروں گا، ہیلوجن لائٹ بلبس پر پابندی کیوں ہے؟ باقی سوالات کو حذف کر دیں گے۔ ہیلوجن بلبس پر پابندی کیوں ہے؟ ہمیں اس سوال کا جواب دینا ہے اور پھر ان کلیدی الفاظ کو جواب میں شامل کرنا ہے۔ اور ایک بار پھر ہمیں یہ تسلیم کرنا ہوگا کہ ان میں سے کچھ کلیدی الفاظ وہی ہوں گے جو میں نے آپ کو پہلے صفحے پر دکھائے تھے، اور یہ بھی ایک ساتھ گروپ کیے گئے ہیں۔ تو یہاں یہ ایک کلسٹر ہے اور ظاہر ہے کہ اسے صرف ایک کلیدی لفظ کے طور پر شمار کیا جاتا ہے۔ تو یہ کلیدی الفاظ، اور اگر ہم اصل شیٹ پر واپس جائیں تو یہ کلیدی الفاظ اندرونی لنکنگ اسٹریٹجی بناتے ہیں اور اس کا حصہ بنتے ہیں۔ اچھا، تو پھر ہم کیا کریں گے؟ 2 سال پہلے ہم شاید اپنے کسٹم جی پی ٹی پر واپس جاتے، اور اکثر اب دیکھتے ہیں کہ لوگ اب بھی ان جی پی ٹی کا استعمال کر رہے ہیں، جو میرے خیال میں شاید ایک غلطی ہے کیونکہ یہ زیادہ تر ایک ڈرافٹ کی طرح ہوتے ہیں۔ اب آپ اس سے کہیں بہتر کر سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم اس کیس میں کلیدی لفظ ہیلوجن بلب کو منتخب کریں گے اور اسے وہاں ڈالیں گے۔ تو آئیے واپس اس اسپریڈ شیٹ پر چلتے ہیں، آئیے اسے ہٹا دیتے ہیں، اور یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس اپنے کلیدی الفاظ ہیں۔ تو بنیادی طور پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے اسپریڈ شیٹ کو اس کیس میں کیا نام دیا ہے؟ فلڈ لائٹ ہیلوجن بلب۔ اچھا، تو یہاں ایک دستاویز لکھیں جس میں 2500 الفاظ ہوں۔ موضوع ہے فلڈ لائٹ ہیلوجن بلب۔ آپ کو ایک ایچ ہڈن چاہیے فلڈ لائٹ ہیلوجن بلب کے نام سے، اور ہم زیادہ سے زیادہ 4 کلیدی الفاظ منتخب کریں گے۔ تو اگر ہم اپنی اسپریڈ شیٹ پر واپس جائیں تو ہمیں معلوم ہے کہ یہ والے ایک کلسٹر میں ہیں۔ تو ان سب کا مطلب ایک ہی ہے۔ تو ہم ان میں سے ایک کو منتخب کرنے جا رہے ہیں۔ میں ان میں سے ایک کو چنوں گا، میں اس کو چنوں گا کیونکہ اس کے بھی 50 سرچز ہیں، یعنی زیادہ ہیں، اور پھر شاید وہ والا بھی چن لیں گے۔ تو ان میں سے کوئی ایک ٹھیک ہے، تو ہمارے پاس اپنی فہرست ہے۔ پھر ہم پرامپٹ میں اسے بتائیں گے کہ ہم اس سے کیا چاہتے ہیں، کیا نہیں چاہتے۔ ہم برانڈ کا ذکر کریں گے، شاید اس میں ایک لنک بھی ڈال دیں گے، اور پھر چیٹ جی پی ٹی میں یہ آپ کو ایک خاکہ دے دے گا کہ اس کی آؤٹ لائن کیا ہے۔ ویسے اس کو کبھی بھی براہ راست استعمال نہ کریں، یہ صرف ایک ڈرافٹ ہوتا ہے۔ کاپی۔ تو اگلا کام جو ہم کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم اسے اپنی ایکس پر ٹویٹس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر 5 الگ الگ ٹویٹس بنائیں، وغیرہ وغیرہ۔ اب ہمارے پاس فینس پینلز تھے، اس کیس میں ہم فلڈ لائٹ ہیلوجن بلب استعمال کرنے جا رہے ہیں۔ ہم چند ہیش ٹیگز مانگ رہے ہیں، برانڈ بھی ڈالیں گے، وغیرہ وغیرہ۔ سوال کے ساتھ بھی یہی ہے۔ تو اگر ہم سوالات والے سیکشن میں جائیں، سوال یہ ہے کہ یہاں ہیلوجن لائٹ بلب پر پابندی کیوں ہے؟ اور پھر ہم کچھ کلیدی الفاظ منتخب کریں گے جو شامل کرنے ہیں، اور اپنے برانڈ کا ذکر کریں گے۔ تو ایک بار پھر ہم انہی کلیدی الفاظ کو استعمال کریں گے، اور اکثر یہ وہی ہوتے ہیں جیسا کہ میں نے یہاں فرنٹ پیج پر کہا تھا۔ تو اس طرح ہم نے اپنی مکمل اور تفصیلی مواد کی حکمت عملی تقریباً 1 سال 18 مہینے پہلے ہی بنائی تھی۔ اب یہ کافی نہیں ہے، اور اگلی ویڈیو میں آپ کو ایک کسٹم جی پی ٹی دکھاؤں گا
جسے ہم ہمیشہ اپڈیٹ اور بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ دراصل کورس کا حصہ ہے۔ شکریہ۔